रमजान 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 में बोल। नाज़रीन किराम, आज हम जिस नबी का किस्सा सुनने जा रहे हैं, उनके वालिद का किस्सा हमने कुछ रोज़ कबल ही सुना था और इस किस्से की जानिब उसमें एक हल्का सा इशारा भी दिया था। आज हम बात करेंगे खलीलुल्लाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के फर्जंद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पहली शादी अपनी चचेज़ाद के साथ हुई थी, जिनका नाम रिवायतों में हज़रत सारा अलैहिस्सलाम है। लेकिन एक तवील अरसे तक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर कोई औलाद नहीं हुई। फिर हज़रत सारा के मशावरत से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को अपनी ज़ौजियत में लिया और कुछ अरसे बाद ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर औलाद नरीना हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए, तशरीफ़ लाए। उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र लगभग 86 साल के करीब थी। ना सिर्फ फरिश्तों ने ये नवीद सुनाई कि आपके घर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा होने वाले हैं, बल्कि इस्माईल नाम भी फरिश्तों ने ही बताया कि आपने इस औलाद का नाम इस्माईल रखना है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआओं, आरजुओं, तमन्नाओं का अभी इतने अरसे बाद 86 साल की उम्र में जब आपके घर पे औलाद हो तो आप अपनी खुशियों को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। एक अगर आप आजकल के दौर में भी ये बात देखें तो यकीन आ जाएगा आपको, आप महसूस कर सकते हैं कि आपकी खुशियों का जो है वो कोई ठिकाना नहीं रहता। उस वक्त भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कैफियत यही थी कि वो अभी अपनी खुशियों को ठीक तरीके से बयान भी नहीं कर पाए थे कि हुक्म इलाही से एक और आजमाइश आपकी जानिब आ गई। जी हाँ नाज़रीन, खलीलुल्लाह को हुक्म हुआ कि अपने नौमौलूद बेटे को और उनकी वालदा को एक ऐसे मकाम पर छोड़ाओ जो कि उस जगह से, शाम से हज़ारों मील दूर है, जहाँ ना कोई चरिंद परिंद है, ना खाने पीने की किसी अशिया का कोई बंदोबस्त, यहाँ तक कि उस मकाम पर पानी भी नहीं है। जी हाँ नाज़रीन, आज हम उस जगह को खाना काबा के नाम से जानते हैं। नाज़रीन, वादी फारान के संगलाख स्याह तवील पहाड़ों के दरमियान एक बूढ़े दरख्त के नीचे अल्लाह की वो बरगजीदा बंदी अपने नौमौलूद बेटे के साथ मौजूद है। चंद रोज़ क़याम गुजर गया, खाने पीने की जो अशिया थी वो भी ख़त्म हो गई। अब बच्चा प्यास से तड़प रहा है। आप सोचिए नाज़रीन कि वो कैफियत क्या हो सकती है। अगर हम सिर्फ सोचें तो ही रूह कांप उठती है। वहां ये सब हो रहा है किसके साथ? खलीलुल्लाह, अल्लाह के दोस्त के बेटे पर यह कैफियत है, लेकिन अल्लाह के हुक्म से है, इसलिए उन लोगों ने सब्र किया हुआ है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की एड़ियाँ जिस ज़मीन पर पड़ती हैं प्यास की शिद्दत की वजह से, जिस ज़मीन पर वो अपनी एड़ियाँ रगड़ते हैं, वहाँ से एक चश्मा जारी हो जाता है अल्लाह के हुक्म से, जो उन माँ बेटों की प्यास भी बुझाता है, भूख भी बुझाता है। और आज तक रहती दुनिया तक हमारा ईमान है कि ये मौजज़ाती चश्मा जो कि जारी है वो जारी और सारी रहेगा और इसी तरीके से लोगों की भूख और प्यास मिटाता रहेगा। इस चश्मे का नाम जमजम है। नाज़रीन, 13 साल का तवील अरसा गुजर गया, यानी अब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र 13 साल हो चुकी है और अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने लख्ते जिगर से मुलाकात के लिए तशरीफ़ लाने वाले हैं। 13 साल गुजर गए, अल्लाह के हुक्म से उन्हें दूर एक वादी में छोड़ आए। अब 13 साल के बाद मुलाकात होने जा रही है। एक अलग ही कैफियत, एक अलग ही खुशी, एक तासुर, यकीनन ये उस तासुर से, उस खुशी से कहीं ज़्यादा होगा जो कि पैदाइश के वक्त हुआ था, क्योंकि अब इतनी आजमाइशों के गुजर जाने के बाद 13 साल बाद मुलाकात का वक्त तय हुआ है। खैर, इस वक्त हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बड़े हो रहे थे, खुश शक्ल हो चुके थे, खूबसूरत हो चुके थे और साथ साथ समझदार भी, क्योंकि उनकी परवरिश
जिन हाथों में हो रही थी वो कोई आम हाथ नहीं थे, वो हजरत हाजरा के हाथ। उन्हीं से परवरिश पाई, उन्हीं से तालीम पाई, और अब वालिद से मुलाकात का वक्त, खलीलुल्लाह मुलाकात करने आ रहे हैं अपने लखते जिगर से। लेकिन आजमाइश फिर आन खड़ी हुई, और यहाँ हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब के जरिए एक वही होती है, क्योंकि अनबिया कराम को जो ख्वाब आते हैं, हमारा ईमान है कि वो वही ख्वाब के जरिए आती है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब दिखाया गया कि वो अपने लखते जिगर को ज़िबा कर रहे हैं। कैफियत एक अजीबो गरीब सी तारी हो गई। लखते जिगर से मुलाकात के लिए जा रहे हैं, 13 साल बाद 86 साल की उम्र में औलाद अता की गई, फिर फौरन जुदाई, फिर 13 साल बाद जब मुलाकात आ रही है तो ख्वाब में ज़िबा करते हुए दिखाया जा रहा है। अल्लाहु अकबर। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से अर्ज की, ऐ बेटा, मैं ख्वाब में देखता हूं गोया तुम्हें ज़िबा कर रहा हूं, तो तुम सोचो कि तुम्हारा क्या ख्याल है। यानी बेटे से उसकी राय दरियाफ्त की जा रही है। फर्मा बरदार बेटे ने सरे तस्लीम खम करते हुए फरमाया, अब्बा जान, आपको जो हुक्म हुआ वही कीजिए। अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे साबरीन में पाएंगे। ये सूरह सफात के अल्फाज हैं। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का ये सादत मंदाना जवाब दुनिया भर के बेटों के लिए एक आदाब फर्जंदी, अपने वालिद से किस तरह से मुखातिब हुआ जाता है, किस तरह से बेटे को वालिद की हर बात माननी चाहिए। यहाँ ज़िबा करने का हुक्म हुआ है। वालिद ने ज़िबा करने की ख्वाहिश जाहिर की है कि अल्लाह ताला की वही हो चुकी है, तो अल्लाह ताला की वही को पूरा करना खलीलुल्लाह की ख्वाहिश है। लेकिन बेटे को ज़िबा कैसे किया जाए, इसलिए बेटे से दरियाफ्त किया गया। तो बेटे भी फिर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम हैं। जवाब तो यही आना था कि जो अल्लाह की चाह वो मेरी चाह। आज की दुनिया में हमें इसका अगर 1% भी नसीब हो जाए तो यकीन जानिए नाजरीन, हम कामयाब हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। बहरहाल अल्लामा इकबाल इस बात को बखूबी समझ चुके थे और उन्होंने एक शेर इसी वाक़ये से नज़र किया, ये फैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी, ये फैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब बेटे का जवाब सुना तो उन्हें सीने से लगा लिया। अल्लाहु अकबर। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर हज़रत हाजरा की खिदमत में हाजिर हुए और इरशाद फरमाया कि बेटे को तैयार कर दो, बेटे को तैयार कर दो, दावत पे जाना है। और दावत किसकी? दोस्त की दावत। खलीलुल्लाह है, अल्लाह ने दोस्त कहा है, तो दोस्त की दावत पर बेटे को ले जा रहे हैं। लेकिन ये बात सिर्फ बाप और बेटा ही जानते हैं इस वक्त तक दुनिया में कि किस मकसद से जाया जा रहा है। उमूमन दावत पे जाते हैं तो एहतमाम तो जो मेज़बान होता है वही करता है, ऐसा ही होता है। यहाँ मेहमान जो है वो इंतज़ाम करके जा रहा है दावत की। नाज़रीन, ममता के मुक़द्दस और शीरी जज्बों में डूबी माँ ने बेटे के लिए नई पोशाक निकाली। 13 साल बाद वालिद आए हैं और दोस्त की दावत पे ले जा रहे हैं तो तैयार तो करके भेजना है। नई पोशाक निकाली, आंखों में सुरमा लगाया, सर पर तेल और खुशबू लगाकर तैयार कर दी। अब सफर शुरू होता है। मां को नहीं मालूम कि किस मकसद से गए हैं। बाप ने बेटे को बतला दिया है कि वही आ चुकी है। अब मक्के से थोड़ी दूर मिना की जानिब सफर शुरू हुआ। बाप बेटे की इस गुफ्तगू को शैतान मरदूद ने सुन लिया और उसने कोशिश की वरगलाने की। पहला मकाम जो बताया जाता है जहां वो वरगलाने की गर्ज से आया वो है जुमरा अक़बा। जब यहां आया तो जिब्रील अमीन ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बताया कि ये शैतान मरदूद है। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कंकरियां उठाई जो कि 7 थीं
اور شیطان کو ماری. شیطان وہیں زمین میں دھس گئے. تھوڑا آگے اور بڑھے تو شیطان نے پھر ورغلانے کی کوشش کی اور وہ مقام تھا جمرہ سطح، جمرہ وسطی اور اس کے آگے جمرہ اولا. ان دونوں مقامات پر شیطان نے ورغلانے کی کوشش کی اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کنکریاں اٹھائیں جو کہ 7 تھیں اور شیطان کو ماری اور شیطان ہر مقام پر دھستا چلا گیا. ناظرین، اللہ تعالیٰ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ عمل اتنا خوبصورت اور اتنا پسندیدہ محسوس ہوا لگا کہ اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک حج کے احکامات میں اس چیز کو شامل کر دیا کہ جب تم حج پہ جاؤ گے تو شیطان کو کنکریاں مارنا لازمی ہے، جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ نے ماری تھی. اب شیطان کو یہ پتہ چل گیا کہ ان باپ بیٹے کو تو میں ورغلا نہیں سکتا، لیکن ماں کا دل بڑا نرم ہوتا ہے، نرم گوشہ ہوتا ہے ماں کے سینے میں. تو وہ ماں کی جانب بڑھا اور حضرت ہاجرہ کے پاس آیا اور بتایا کہ کیا تمہیں معلوم ہے کہ تمہارے بیٹے کو کہاں لے جایا گیا ہے؟ حضرت ہاجرہ نے کہا دوست کی دعوت پر. تو شیطان نے بتایا کہ نہیں، وہ اب یہ الفاظ شیطان کے منہ سے نکل رہے ہیں. اس پہ غور کرنے والا ہے کہ شیطان کہتا ہے اللہ کے حکم سے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے لے جا رہے ہیں. جب یہ الفاظ والدہ کی کانوں میں پڑے تو والدہ نے بھی پھر، کیونکہ وہ اللہ کی برگزیدہ بندی ہیں، انہوں نے فرمایا کہ اگر اللہ کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے لے جا رہے ہیں تو اس حکم پر ایک نہیں 100 اسماعیل قربان. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ناظرین، شیطان یہاں سے نامراد ہو کر، ذلیل و خوار ہو کر ایک مرتبہ پھر منی کے مقام پر پہنچتا ہے، لیکن وہاں کا منظر دیکھ کر اپنے سر پر خاک ڈالنے پہ مجبور ہو جاتا ہے. جی ہاں ناظرین، وہ منظر ہی کیا منظر ہوگا جب ایک باپ اپنے بیٹے کو ذبح کرنے جا رہا ہے اور بیٹا باپ سے یہ کہہ رہا ہے کہ والد محترم، میں اپنی پیشانی کے بل لیٹ جاتا ہوں اور آپ بھی اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیجئے گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ شفقت پدری حکم الہی کے آڑے آ جائے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو تیز دھار آلہ، جسے ہم آج کی زبان میں ایک چاقو کہہ سکتے ہیں، وہ نکالا، آنکھوں پر پٹی باندھی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام پیشانی کے بل لیٹے ہوئے ہیں. اللہ کے حکم کو پورا کرتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوری طاقت کے ساتھ وہ چھری پھیر دی اور ذبح کر دیا حضرت اسماعیل علیہ السلام کو. کیونکہ ان کی نظر میں انہوں نے پٹی باندھی ہوئی تھی، وہ یہی سمجھ رہے تھے کہ انہوں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کیا ہے. پر یہاں اللہ کی شان بیان ہونے جا رہی ہے ناظرین، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں. کیسا بدلہ؟ ایسا بدلہ کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے تھے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے جبریل امین کو حکم دیا کہ جنت میں پلا بڑا ایک سفید رنگ کا مینڈا جبریل امین نے اٹھایا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر وہ مینڈا رکھ دیا. یعنی جب چھری پھیری گئی تو وہ چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام پر نہیں، اس مینڈے پر پھیری گئی. یہ منظر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھوں سے پٹی ہٹائی اور دیکھا تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، کیونکہ جس جگہ پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ہونا چاہیے تھا وہاں ایک مینڈا ذبح ہوا رکھا ہے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کے ساتھ کھڑے مسکرا رہے ہیں. ناظرین، یہاں جتنا بھی شکر کیا جائے وہ کم ہے. یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے توکل کا اس توکل کی کوئی مثال نہیں ملتی ہے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی فرما برداری کی بھی کوئی مثال یہاں نہیں آتی، کیونکہ 13 سال کی عمر ہے. آج کل کے دور میں اگر دیکھیں تو 13 سال کی عمر کو ہم لگ بھگ بچپنا ہی کہتے ہیں، لڑکپن کی عمر یا بچپنا. اس وقت کے حساب سے 13 سال کی عمر میں بھی والد محترم کا یہ فرمان کہ تمہیں ذبح کرنے کا خواب دکھایا گیا ہے، اس پر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنا سر خم کر دیا. خیر، یہ تھی حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک عظیم قربانی، جسے اللہ تعالیٰ نے اتنا پسند کیا کہ رہتی دنیا تک لازم کر دیا ہے اس دن پر قربانی کو. اور اب ہم ہر سال
سنت ابراہیمی مناتے ہوئے قربانی کرتے ہیں اور عید الاضحیٰ پر اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نذرانے پیش کرتے ہیں۔ ناظرین، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر میں بھی حصہ لیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مدد فرماتے رہتے۔ روایتوں میں آیا ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام مٹی کو اور پتھر کو، گارے کو جمع کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیتے اور وہ خانہ کعبہ کی دیواروں پر اسے لیپ دیتے تھے، جس کی وجہ سے وہ دیواریں مضبوط ہو جاتی ہیں، جیسا کہ ہم آج کل کے دنوں میں بھی وہ ایک گارا بنا کے جو ہے لگاتے تھے۔ تو یہ کام بھی حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ مل کر کیا۔ اس پر ہم آگے آنے والے دنوں میں کبھی تعمیر کعبہ اس ٹاپک پر بات کریں گے۔ آج حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو گفتگو تھی اس سے ہمیں سیکھنے کو صرف 2 ہی سبق ملتے ہیں ناظرین، جو کہ بڑے اہم ہیں۔ اگر ہم وہ سیکھ لیں تو میرے خیال میں تو یہی جانتا ہوں اپنے کم علم کی بنا پر کہ ہمیں اس سے اپنی دنیا اور آخرت سنوارنے کا بڑا موقع مل جائے گا۔ ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام کا توکل اور دوسرا حضرت اسماعیل علیہ السلام کا صبر اور فرمانبرداری۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پر نور سحر اور ذکر خدا، نبیوں کی مدح سرائی۔ پیغام سنا اے باد صبا، پر کیف ساتھ آئی۔ پوشیدہ ہے ایمان کی راہ اللہ کی کتاب مقدس میں۔ بس غور و فکر کا در ہے کھلا، حکمت سے سجی اس محفل میں۔ ہے لب پہ دعا زدنی علما، روشن ہی رہے یہ سارا جہاں۔ رم جھم رحمت کی گھٹا، ہر ایک نے ہدایت پائی۔ نعمت اور برکت سے سجا افطار و سحر کا دسترخوان۔ ننھے پھولوں نے مل کے کہا آج روزہ کشائی ہے۔ رمضان المبارک کی خصوصی نشریات رمضان میں بول۔ رمضان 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 میں بول۔ رمضان المبارک کی خصوصی نشریات رمضان میں بول، فہیم خان اور کرن ناز کے ساتھ روزانہ صبح 3 بجے سحر ٹرانسمیشن اور شام 5:30 بجے افطار ٹرانسمیشن، صرف بول انٹرٹینمنٹ پر۔